नाज़रीन, कराची समेत पूरे पाकिस्तान में ये कहा जा रहा है कि इन इंतखाबात में जो कामयाब हुए उनको हरवा दिया गया और जो दरअसल हकीकत में हारे थे उनको कामयाब करार दे दिया गया है। ख़ासकर पंजाब और कराची की सूरत हाल खासी दिलचस्प है। 18 घंटे से ज़ायद हो चुके हैं। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान मुकम्मल तो क्या, अब तक आधे नताइज भी जारी करने से कासिर है, और ये अब ज़ुबान ज़द आम है कि इन नताइज के अंदर इंजीनियरिंग की जा रही है। मनपसंद लोगों के नताइज बनाए जा रहे हैं, नताइज बदले जा रहे हैं। जो कामयाब हुआ उसको नाकाम करार दिया जा रहा है, और जो हारा था उसको कामयाब करार देने की पूरी जो पॉलिसी है वो तरतीब दी जा रही है। कराची के ऊपर भी बात करेंगे। अगर आप पंजाब की बात करें तो वहाँ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो रात को ये बात कर रही थी कि वो 130 से 150 की लीड कर रही है। अब जो नताइज सुब इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने जारी करना शुरू किए हैं उसके मुताबिक जो आज़ाद इंडिपेंडेंट कैंडिडेट अब भी उनकी पोजीशन सबसे बेहतर है, 28 से 30 जा रहे हैं। लेकिन जो नून लीग के बारे में कल इत्तलात थी, लेकिन अब नून लीग जो है वो दूसरे नंबर के ऊपर पोजीशन के अंदर बेहतर आना शुरू हो चुकी है, उनके अंदर बेहतरी आना शुरू हो चुकी है। और अब सोशल मीडिया पर बाकायदा तौर पर कहा जा रहा है कि रात को जो लोग जीत चुके थे पीटीआई के, उनको शिकस्त दे दी गई। कराची में मामला खासा दिलचस्प है। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के आप कह लीजिए कि 20% या 10% भी नताइज नहीं आए थे, उसके बावजूद भी सैयद मुस्तफ़ा कमाल जो अपने मरकज़ पहुँचे अपने कारकुनान के हमरा, और उन्होंने कामयाबी का ऐलान कर दिया और ये कहा कि जी हम 22 में से 18 नशिस्तें जो है वो हासिल कर चुके हैं। हालांकि नताइज देखे जाएँ तो जो सिस्टम था इंटरनेट की बंदिश के बायस, उसकी वजह से ना फॉर्म 45 आया था, ना ही ज़राए अबलाग को नताइज मिले थे। लेकिन ज़ाहिर है कि एमक्यूएम पाकिस्तान ने यह दावा कर दिया। अब इसमें जो कराची की बात की जाए तो मुतासरा कौन है, उसमें अगर बात की जाए तो जमात इस्लामी एक बड़ी मुतासरा जमात है कराची के अंदर इन इंतखाबात में, जिसका ये दावा है कि जी उनका वोट बैंक चोरी हुआ है। इसके साथ ही एमक्यूएम इंटरनेशनल, जिनके बारे में ये कहा जा रहा था कि कम अज़ कम जो एन ए 248 की नशिस्त है वहाँ पर अच्छा खासा वोट पड़ा है, या मजमूई तौर पर डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल के अंदर एमक्यूएम इंटरनेशनल को, यानी कि जो अल्फ़ाबेट ए है बानी एमक्यूएम अल्ताफ़ हुसैन का, उसके उनके नाम के ऊपर अच्छा खासा वोट बैंक पड़ा है, तो वो मुतासिर हुए हैं। इसके साथ ही जो मुतासरीन में शामिल है उसमें टीएलपी भी शामिल है, और टीएलपी ये बात कर रही है मुसलसल कि हमारे हक पर डाका डाला गया है। और टीएलपी तो जिस तरीके से एग्रेसिव मूड उनका है, तो अब लगता है कि एक मज़ाहमत का मामला कराची शहर के अंदर शुरू होगा। लेकिन वो किस हद तक होगा और क्या कराची वाले इन इंतखाबात को तस्लीम करेंगे या नहीं। इसके साथ ही एक और मामला भी है और ख़ासा दिलचस्प है कि अंदरूनी सिंध के अंदर तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस वक्त लीड करती दिखाई दे रही है, और नज़र ये आ रहा है कि शायद वहाँ पर भी जो सिचुएशन है, जो स्क्रिप्ट के मुताबिक है, वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को शिकस्त देने के हवाले से थी, वो नाकाम दिखाई दे रही है। तो ऐन मुमकिन है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी इस मज़ाहमत के अंदर शामिल हो जाए, क्योंकि कराची के अंदर जिस तरह की तफसीलात थीं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी 6 से 8 नशिस्तों के ऊपर कहीं ना कहीं बरतरी उनकी थी। लेकिन अब जो नताइज कराची के अंदर जारी किए जाएंगे उसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को 2 3 4 सीटें मिल जाएं तो भी ये गनीमत होगी। तो इसके साथ साथ जो आप हैदराबाद और कराची कह लीजिए, ये तकरीबन पूरा की पूरा एमक्यूएम को देने का मामला है, और पीपल्स पार्टी को यहाँ से जो नशिस्तें मिलनी थी उसके ऊपर पीपल्स पार्टी का भी ये दावा आ रहा है कि उनको भी कराची और हैदराबाद के अंदर हरवाया गया है, हालांकि वहाँ से उन्होंने कामयाबी हासिल की थी। अब ये जो सूरत हाल पैदा हुई है, अब इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का अब से चंद लम्हात कबल एक बयान आया है, और वो खासा दिलचस्प है। सीधी सी बात है, बहुत ही दिलचस्प किस्म का बयान है। और ये इस बयान के ऊपर ये बात हम बहुत पहले कर चुके थे और दिन में कर चुके थे कि शाम के 5 बजे अगर पोलिंग ख़त्म हो गई है तो उसके बाद इंटरनेट की बंदिश का मामला कोई बनता नहीं है, कोई रीज़न नहीं बनता, लोग नहीं हैं, अवामुन्नास नहीं है, रश नहीं है पोलिंग स्टेशंस के ऊपर। या तो पोलिंग एजेंट 7-8 की तादाद के अंदर मौजूद हैं और वहाँ पर पुलिस एहलकार मौजूद हैं, रेंजर्स मौजूद है, पाक फ़ौज मौजूद है। तो ऐसी सिचुएशन के अंदर किसी भी नाखुशगवार वाक़ये का पोलिंग स्टेशन में होना बनता नहीं है, उसकी लॉजिक नहीं बनती। लेकिन आप ये देख लीजिए कि जो इंटरनेट की बंदिश है वो रात देर गए तक पूरे पाकिस्तान के अंदर बंद रही। उसकी रीज़न यही है कि जिस तरीके से आरटीएस सिस्टम पिछले इंतखाबात में बिठाया गया था 2018 के, बिल्कुल इस तरीके से एक नया जवाज़ इस मर्तबा बनाया गया है। यूँ कह लीजिए कि इस जवाज़ को घड़ा गया है, और वो ये है कि जी इंटरनेट की सर्विस चूँकि मुअत्तल थी, इसलिए हम नताइज को जारी करने से कासिर हैं।
الیکشن کمیشن آف پاکستان نے یہی کہا ہے، اور یہ کہا ہے کہ ابھی تک، یہ ابھی تازہ ترین بیان ہے الیکشن کمیشن کا، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ 81,000 پولنگ اسٹیشن ہے پورے پاکستان میں، اور اب تک ہمیں صرف 9,000 پولنگ اسٹیشن کے نتائج ملے ہیں۔ آپ اندازہ کر لیجئے، 81,000 میں سے 9,000 اگر پولنگ اسٹیشن کے نتائج ملے ہیں تو اب تک رزلٹ جو ہے وہ کہاں پر کھڑے ہیں۔ لیکن بہت سے لوگ یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ یہ ساری سچویشن کریٹ کی گئی ہے۔ الیکشن کمیشن آف پاکستان میں یہ خاص کر اہتمام کیا گیا تھا کہ آن لائن جو ہے وہ ڈیٹا شیئر کیا جائے گا، عام شہری کے ساتھ نہیں تو کم از کم صحافیوں کے ساتھ، اور صحافیوں کو بتایا جائے گا کہ فارم 45 کیا ہے، فارم 47 کے اوپر کس کی برتری ہے، اور اس ساری سچویشن کو مینیج کیا گیا تھا۔ کروڑوں روپے خرچ کیے گئے تھے، بڑی بڑی اسکرینز لگائی گئی تھی۔ کراچی شہر کی بات کی جائے تو بڑی بڑی اسکرینز لگائی تھی ذرائع ابلاغ کے لیے، نمائندوں کے لیے، لیکن سب کو منع کر دیا گیا، اور سب کو کہا گیا کہ چونکہ انٹرنیٹ سروس معطل ہے، چونکہ موبائل سروس نہیں چل رہی، تو اس لیے نتائج ہمارے پاس نہیں آ رہے، لہٰذا ہم آپ کو کسی بھی انفارمیشن دینے سے قاصر ہیں۔ تو یہ پورا کی پورا منصوبہ تھا۔ بنیادی طور کے اوپر ان انتخابات کے اندر بھی جو انجینئرنگ تھی وہ دبا کر کی گئی ہے، لیکن سوال یہ ہے کہ کیا کراچی والے یا جو پی ٹی آئی کے لوگ پنجاب کے اندر ہیں، کیا وہ ان نتائج کو قبول کریں گے؟ اگر حقیقت دیکھی جائے، 2013 کے بعد جو کراچی شہر کے اندر پاکستان تحریک انصاف کو ووٹ پڑا ہے، وہ بالکل 2013 کی طرح ووٹ پڑا ہے، اور 2013 کے اندر بھی ایک انجینئرنگ کی گئی تھی اس وقت، اور جہاں پر پاکستان تحریک انصاف جیتی تھی ان کو ہروا دیا گیا تھا۔ پھر 2018 کے اندر جہاں ایم کیو ایم جیتی تھی، وہاں پاکستان تحریک انصاف کو جتوا دیا گیا، اور اب یہ ہوا ہے 2024 8 فروری کے انتخابات میں کہ جہاں پر پاکستان تحریک انصاف، ایون کہ پیپلز پارٹی کی حلقے بھی پاکستان تحریک انصاف کے انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹ جیت رہے تھے، ان کو بھی شکست میں بدل دیا گیا، اور جو صورتحال جا رہی ہے حق میں، وہ ایم کیو ایم پاکستان کو وہ ساری کی ساری نشستیں دینے کا معاملہ جو ہے وہ سامنے آ گیا ہے۔ یہ جو اعتماد سید مصطفیٰ کمال اور ان کی ٹیم میں نظر آیا ہے، یہ ایسے ہی نظر نہیں آیا، اور یہ باقاعدہ طور کے اوپر ظاہر ہے کہ اس کے حوالے سے میں بہت پہلے ہی تقریباً آپ کہہ لیجئے کہ تفصیلات شیئر کرتا چلا آ رہا ہوں کہ اسکرپٹ کے مطابق جو کراچی اور حیدرآباد ہے وہ ایم کیو ایم پاکستان کو دیا جانا ہے۔ اب یہ معاملہ ہے کہ ایک میں نے الیکشن سے پہلے یہ بات کہی تھی کہ جی جو ایم کیو ایم لندن ہے، بانی ایم کیو ایم الطاف حسین ہے اور ان کی جماعت ہے، ان کو ٹریپ کیا گیا ہے، لیکن ایم کیو ایم لندن کے دوستوں کا ماننا تھا کہ ایسا نہیں ہے، اور وہ بڑے پر اعتماد تھے کہ جو کچھ بھی ہوگا وہ نہ صرف قومی اور صوبائی اسمبلی میں پہنچیں گے، بلکہ کسی پولیٹیکل پارٹی کو جوائن کر کے ایک بڑا سرپرائز بھی دیں گے۔ تو اس پر بات کرتے ہیں اگلے ولاگ کے اندر۔ میں وہ نام بھی بتا دیتا ہوں کہ جی اس ٹریپ پلان کے اندر کس طریقے سے ایم کیو ایم لندن کو ان انتخابات میں لایا گیا، اور اس کی وجہ کیا تھی، اور اب ایم کیو ایم لندن اور ان کے لوگوں کے ساتھ کیا ہوگا۔ تو جڑے رہیے گا میرے کرنٹ افیئرز ود بلال چینل کے ساتھ۔ اگر آپ نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا میرے چینل کو تو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، اور بیل آئیکن کو لازم پریس کیجیے گا، کیونکہ جب آپ بیل آئیکن کو پریس کریں گے تو میری نئی ویڈیو آپ کو مل جائے گی۔ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ جلد ملتے ہیں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، خدا حافظ۔